बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आधी रात का वक्त था जब अचानक भाभी मेरे कमरे में आ गई और मुझे कहने लगी कि चलो चलते हैं। मैंने कहा कि इस टाइम कहाँ जाना है। पहले भी मैं इनके साथ भाई की मर्ज़ी के बगैर कहीं ना कहीं जाती रहती थी, मगर अब आधी रात को इनको कहाँ जाना था। कहने लगी कि बस तुम चलो, बहुत ज़रूरी काम है। मैंने जब टाइम देखा तो मैं हैरान रह गई। वो मुझे अपने साथ ले जाने से पहले कहने लगी कि काली चादर है तुम्हारे पास तो वो ओढ़ लो, और अगर काले कपड़े हों तो और भी अच्छी बात है। मैंने उनको देखा तो उन्होंने भी काले कपड़े पहने हुए थे। मैंने कहा कि काले कपड़े पहनने ज़रूरी हैं, तो कहने लगी कि हाँ ज़रूरी हैं। वो मुझे अपने साथ ले गई और हम लोग एक बड़े से तबीले जैसी जगह पर चले गए। तबीला इसलिए कह रही हूँ क्योंकि दीवारें तो ऊंची ऊंची थी मगर छत टूटा हुआ था। जाहिर है यहाँ पर कोई ऐसा इंसान नहीं रहता था जो बहुत साफ़ सुथरा होगा, क्योंकि इधर तो बारिश का पानी, धूप, मिट्टी सब कुछ आता होगा। थोड़ी देर के बाद उन्होंने मुझे कहा कि तुम मुंह पीछे करके खड़ी हो जाओ, क्योंकि तुम्हें ये सब देखने में अजीब लगेगा। मैंने कहा कि ऐसा भी क्या हो रहा है भाभी, मुझे पहले बताओ तो सही। हम लोग आधी रात को उठ के यहाँ आ गए हैं। पीछे से कोई जाग गया तो कहने लगी कि कोई नहीं जागेगा, मैं पक्का इंतज़ाम करके आई हूँ, और मुझे कहा कि मुंह पीछे करके खड़ी हो जाओ। मैं जब मुंह पीछे करके खड़ी हो गई तो मुझे अजीब सी आवाज़ आई। ऐसे लगा कि कोई भारी भरकम चीज़ चल कर इस तरफ आ रही है, मगर मैंने पलट कर नहीं देखा। थोड़ी देर के बाद मेरी भाभी ने अजीब सी आवाज़ निकालनी शुरू कर दी, और जैसे ही मैंने पलट कर देखा मैं हैरान रह गई। मैंने कहा कि भाभी खुदा का खौफ करो, ये क्या कर रही हो। कहने लगी कि मेरे पास ये आखिरी रास्ता है। मैंने देखा था कि मेरी भाभी ने मेरा भाई इस दुनिया का सबसे ज़्यादा सख्त शौहर दान जानता था, इसलिए इसे ख़ानदान में से किसी ने भी रिश्ता देने से मना कर दिया। वो कहते हैं ना कि कुछ ऐसे लड़के होते हैं जिनको देखकर सब कहते हैं कि पता नहीं इसकी बीवी का क्या बनेगा। वो भी ऐसा ही था। इसे ख़ानदान में से किसी ने भी रिश्ता नहीं देना था। अपनी सगी खाला ने भी इनकार कर दिया। अम्मी भी बड़ी परेशान थी। उन्होंने फिर ख़ानदान के बाहर से लड़की तलाश की। लड़की खूबसूरत थी और मेरी होने वाली भाभी का नाम समना था। उनके सामने तो हमने भाई की तारीफ़ें ही की। अपनी दही को खट्टा कौन कहता है। हमने कहा कि अच्छा है, एहसास करने वाला है, बस थोड़ा सा संजीदा है। मुझे ये सब कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि मेरे भाई ने हम माँ बेटी की ज़िंदगी को इतना ख़राब किया हुआ था, तो अपनी बीवी के साथ वो क्या करता कि इस पे इसका पूरा पूरा हक था। और मेरी माँ कहती थी कि शादी हो जाएगी तो ठीक हो जाएगा। माँ कहती थी इसमें कसूर इसके काम का भी है, इसका काम ही ऐसा था, खुद में काम करता था। वहाँ पे घोड़ों को ठीक से रखना, साफ करना बड़ा ही मेहनत और मशक्क़त का काम था। घोड़ों पे जुल्म भी बहुत करता था, उनको हाँकना पड़ता था। मेरी माँ कहती थी कि जब इसको जानवरों पे ही रहम करना नहीं आया तो इंसानों पे रहम क्या करेगा। लेकिन ये काम इतना मुश्किल था कि कोई भी ये काम करने को तैयार न था। मेरा भाई हट्टा कट्टा था, लंबा धड़ंगा था, इसीलिए वो ये काम आसानी से कर लेता था। उसे उसके अच्छे पैसे मिलते थे। हमारे घर में पैसों की कमी न थी, मगर एहसासात और एहसास की बहुत ज़रूरत थी। इसीलिए शादी हो गई, भाभी हमारे घर आ गई। मगर अब भाभी के साथ भी वही सब कुछ होता था, बल्कि उनके साथ तो ज़्यादा ही होता था। भाई हमें घर में टीवी देखने नहीं देता था, और भाभी जो जहेज़ में टीवी लेकर आई थी, हमें लगा कि शायद अब भाई कहें कि चलो कोई बात नहीं, घर में टीवी आ गया है तो इस्तेमाल कर लेते हैं। मगर उसने तो सुबह सुबह ही टीवी तोड़ दिया, और ऐसे नहीं कि सबके सामने तोड़ा, बल्कि उस टीवी को तोड़ के एक साइड पे रखा था। दुल्हन सुबह सुबह उठे, अभी इसकी शादी को 3-4 दिन हुए हों, और वो देखे कि मेरे घर वालों ने जो प्यार से टीवी दिया था वो किरची किरची हुआ पड़ा है, तो इस पे क्या गुजरेगी। मेरी माँ ने कहा कि ये सब करने की क्या ज़रूरत थी, टीवी वापस कर देते हैं। उनकी मोहब्बत की कमाई थी, तो कहने लगा कि मेहनत की कमाई हराम चीज़ पे लगाई थी, अच्छा किया मैंने इस चीज़ को तोड़ दिया। टीवी देख के ही औरतें बिगड़ती हैं। बस फिर इसके बाद भाभी के साथ भी वही सब कुछ पाबंदियाँ, बातें, दकियानूसी हरकतें, ना कहीं आने देना, ना जाने देना, घर में भी चादर करवा के रखना, अपने घर भी रात ना रुकने देना, अपने मामू, अपने कज़न, अपने चाचू के बेटों से भी ना मिलने देना, मोहल्ले में भी कहीं जाने ना देना,
گھر کی کوئی چیز خراب ہو جائے تو کوئی مرد اس کو ٹھیک کرنے کے لیے نہیں آ سکتا تھا، خود ہی اس کو ٹچ لگا کے ٹھیک کرتے رہتے ہیں۔ اس گھر کی ساری چیزیں خراب تھیں، سب سے زیادہ تو میرے بھائی کی تربیت خراب تھی۔ پتہ نہیں اس کو ایسا کس نے بنایا تھا۔ میرے والد صاحب تو ایسے نہیں تھے، لیکن اب وہ بھی اس دنیا میں نہ تھے۔ میری ماں کہتی ہے کہ میرا ایک بھائی ایسا تھا اور یہ اس کی زیر نگرانی رہا ہے۔ خود تو وہ باہر کے ملک چلا گیا، اس کو ہمارے لیے چھوڑ گیا۔ میری ماں کا یہ فارمولا ناکام ہو گیا تھا کہ بیوی آئے گی تو یہ ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ وہ ٹھیک نہیں ہوا تھا، بلکہ اس کی حرکتیں اور بھی بری ہو گئی تھیں۔ میری ماں ہی پہلے پریشان رہتی تھی، اب میری بھابھی نے بھی پریشان رہنا شروع کر دیا۔ وہ بھابھی پہ ہاتھ بھی اٹھاتا تھا۔ میری ماں ان ساسوں میں سے نہ تھی جو کہتی تھی کہ ہاں ہاں کھینچ کے رکھو۔ بہو کو وہ کہتی تھی کہ تیری بھی 2 بہنیں ہیں اور تو کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسے کرے گا تو کل کو تیری بہنوں کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوگا۔ میری بڑی بہن کی شادی، اور اب میری ماں کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی تھی کہ اگر بھابھی کے ساتھ کچھ برا ہوا تو ہم دونوں بہنوں کے ساتھ اور بھی برا ہوگا۔ ایک دن تو وہ دعا کرنے لگی اور کہنے لگی کہ بڑا مقدس مہینہ آ رہا ہے، میرے رب اسی کے صدقے تو میرے بیٹے کو عقل دے دے اور وہ ٹھیک ہو جائے۔ ابھی میری ماں دعا کر ہی رہی تھی کہ اندر کچھ گرنے کی آواز آئی۔ ہم لوگ فوراً بھاگے، دیکھا تو بھابھی بے ہوش ہو چکی تھی، مگر بھائی نے بھابھی کے ڈاکٹر کے پاس نہ لے جانے دیا۔ میری ماں ہی جا کر محلے کی دائی کو بلا کر لائی۔ اس نے میری بھابھی کو چیک کیا اور کہا کہ یہ تو ماں بننے والی ہے۔ ہم سب لوگ بڑے خوش ہوئے کہ چلو اگر بیوی کے آنے سے بھی کوئی مرد ٹھیک نہ ہو تو اولاد کے آنے سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جب میری بھابھی کی حالت کچھ بہتر ہوئی تو میری ماں نے کہا کہ بیٹا اس کو بد دعا نہ سمجھنا، لیکن میں چاہتی ہوں کہ تیرے شوہر کے ہاں بیٹی پیدا ہو تبھی وہ ٹھیک ہوگا۔ میری ماں نے ادھر یہ بات کی، ادھر میرا بھائی جو گھر کے اندر آ چکا تھا، اس نے اندر دروازے میں کھڑے ہو کے یہ بات سن لی۔ اس نے کہا کہ اگر بیٹی پیدا ہوگی تو اٹھا کے کسی کو دے دوں گا۔ ہم سب لوگ حیران ہو گئے۔ اسے یہ خبر تو مل گئی تھی کہ وہ باپ بننے والا ہے، اور ساتھ ہی اس نے یہ اعلان بھی کر دیا کہ میرے ہاں بیٹی نہیں بیٹا پیدا ہوگا۔ اگر بیٹی پیدا ہوگی تو گھر بھی نہیں آنے دوں گا، ہسپتال سے ہی کہیں بھیج دوں گا۔ تم لوگوں کو سنبھال رہا ہوں، یہی بڑی بات ہے۔ آج کل تو بوڑھی کیا، جوان کیا، شادی شدہ کیا۔ میرے بھائی نے یہ کہا اور باری باری پہلے میری ماں کی طرف دیکھا، پھر میری طرف اور پھر اپنی بیوی کی طرف۔ کہنے لگا کہ عورتوں کے قدم کسی بھی عمر اور کسی بھی وقت میں جا کے پھسل جاتے ہیں۔ ایسے میں ایک اور عورت آ گئی اس گھر میں تو اس کی نگرانی کرتے کرتے میری تو ساری جوانی گزر جائے گی۔ اس گھر میں مرد پیدا ہوگا جو میری طرح مرد کا بچہ ہوگا، اور اگر بیٹی ہوئی تو اس گھر میں آنے نہیں دوں گا۔ میری بھابھی اور بھی زیادہ پریشان ہو گئی۔ جیسے جیسے دن گزر رہے تھے ان کے اوپر جو علامت آ رہی تھی وہ ساری بیٹی والی ہی تھی، جیسے کہ زیادہ نیند آنا، اور ان کی طبیعت بھی زیادہ خراب نہیں ہوتی تھی۔ جب عورت بیٹا پیدا کرنے والی ہوتی ہے تو اس کی طبیعت بہت خراب ہوتی ہے۔ بیٹی کا حمل ہلکا اور آسان ہوتا ہے، اسی لیے اسے زیادہ محسوس نہیں ہوتا۔ بھابھی بھی ابھی تک ٹھیک ہی جا رہی تھی، لیکن اب بھابھی پریشان ہو گئی کیونکہ ان کو یقین ہو گیا کہ ان کے ہاں بیٹی ہی ہونے والی ہے، اور محلے کی دائی نے بھی بتا دیا کہ بیٹی جیسی علامات ہی لگ رہی ہیں۔ میرے بھائی نے ایک دفعہ بھی بھابھی کو ڈاکٹر کے پاس نہیں جانے دیا، یہاں تک کہ لیڈی ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں۔ اس نے کہا کہ الٹرا ساؤنڈ مرد کرتے ہیں، اسی لیے میں اس کو نہیں بھیجنا چاہتا۔ جب عورتوں کو قید کر کے رکھا جاتا ہے تو وہ چور راستے تلاش کر ہی لیتی ہیں۔ اسی طرح کبھی کبھی میں اور بھابھی بھائی کی غیر موجودگی میں گھر سے نکل جاتے تھے، کبھی پیچھے والوں کے گھر جا کے ٹی وی دیکھ لیتے تو کبھی تھوڑی دیر وہاں بیٹھ کے گپ شپ کر لیتے۔ وہاں میری دوست رہتی تھی جو اب بھابھی کی بھی دوست بن چکی تھی۔ اس لیے کہتے ہیں کہ زیادہ پابندیاں نہیں لگانی چاہیے، گھر کا ماحول ایسا بنانا چاہیے کہ گھر سے باہر جانے کا دل ہی نہ کرے۔ اگر آپ گھر کو قید خانہ بنائیں گے تو وہاں کوئی بھی رہنا نہیں چاہے گا، پر یہ بات میرے بھائی کو کون سمجھاتا۔ وہیں سے اس عورت نے میری بھابھی کے دماغ میں کوئی بات ڈال دی اور کہا کہ ایک طریقہ ہے جس سے تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہوگا، مگر اس کے لیے تمہیں محنت کرنی پڑے گی۔ میں نے اتنی ہی بات سنی تھی، کیونکہ جب وہ اس طرح کی باتیں کرتی تھی تو مجھے اس سے پاس سے اٹھا دیتی تھی۔ میری وہ دوست بھی شادی شدہ تھی، اس کی شادی جلدی ہو گئی
وہ کہتی تھی کہ ہم شادی شدہ عورتوں کی باتوں میں تیرا کوئی کام نہیں ہے، جب کوئی پرسنل بات کرنی ہوتی تو مجھے سائٹ پہ بھیج دیتی، بھائی گھر پر آ جائے۔ امی سے تو کچھ سنبھالا نہیں جاتا، ان کے تو ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں، وہ اپنے ہی بیٹے سے بہت زیادہ ڈرتی ہیں۔ اب میری بھابھی نے ایک نیا کام پکڑا تھا، وہ 2-3 دفعہ گھر سے غائب ہوتی اور پیچھے والی عورت کے ساتھ ہی کہیں گئی۔ میری ماں نے اور میں نے ان کو کہہ دیا کہ ہمارا تمہارے معاملے میں اب کوئی کام نہیں ہے، کیونکہ محلے کے اندر ہی کہیں آنا جانا تو پھر بھی سمجھ میں آتا ہے، مگر اتنا دور جانا غلط ہے۔ اگر بیٹے کو پتہ چل گیا تو وہ پتہ نہیں کیا کرے گا، اسی لیے ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں۔ وہ کہتی تھی کہ اپنا گھر بچانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہوں، اس لیے کچھ بھی کرنا پڑے تو کروں گی، مگر وہ عورت اپنے میکے چلی گئی اور میری بھابھی کو کہیں جانا تھا۔ وہ آدھی رات کو میرے کمرے میں آ گئی اور مجھے کہنے لگی کہ چلو چلتے ہیں۔ میں نے کہا کہ آپ کیسے پوچھ کے آئی ہیں؟ بھائی کو نہیں پتہ۔ وہ کہنے لگی کہ بھائی سو رہا ہے، تم فکر نہیں کرو، بس چلو میرے ساتھ اور کالے کپڑے پہن لو، کالی چادر کر لو۔ میں حیران ہوئی، میں نے کہا کہ ہاں اس مہینے میں لوگ کالے کپڑے بھی پہن لیتے ہیں، مگر ہم کیوں پہنے؟ ہم نے کون سا کہیں جانا ہے؟ تو کہنے لگی کہ بس جاؤ، میں کہہ رہی ہوں وہ کر لو۔ وہ مجھے اپنے ساتھ لے گئی اور ایک عجیب سا طبیلے میں لے گئی۔ یہ جگہ ایسی لگ رہی تھی کہ جیسے یہاں پہ جانوروں کو باندھا جاتا تھا۔ وہاں پر کسی عورت اور آدمی سے بات کرنے لگی اور ان کو کچھ پیسے بھی دینے لگی۔ پھر مجھے کہا کہ تم ذرا اپنا منہ پیچھے کر کے بیٹھ جاؤ، کوئی ضروری کام ہے۔ میں نے منہ پیچھے کیا کہ مجھے کوئی بہت ہی بھاری بھرکم وجود اس طرف آنے کی آواز سنائی دی۔ جب میں نے پلٹ کر دیکھا تو میں حیران رہ گئی، اور اس کے بعد کا جو منظر دیکھا اس سے تو میرے قدموں کے نیچے سے زمین ہی نکل گئی۔ میں نے کہا کہ بھابھی یہ کیا کر رہی ہو؟ کہنے لگی کہ میں شبنم کے ساتھ آتی تھی، وہ بھی شادی شدہ تھی، اس لیے وہ حیران نہیں ہوتی تھی۔ اب تیرے ساتھ آئی ہوں تو مجھے پتا تھا کہ تو نے گھبرا جانا ہے، لیکن دیکھ گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ پتا تھا کہ تو نے گھبرا جانا ہے، لیکن دیکھ گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ میں یہ جو سب کچھ کر رہی ہوں نا، اس لیے کر رہی ہوں کہ میرے ہاں بیٹا پیدا ہو، اور اس طرح میرے ہاں بیٹا پیدا ہو جائے گا۔ یہ لوگوں کا بڑا ہی پرانا اور آزمودہ ٹوٹکا ہے، صدیوں سے کام کر رہا ہے، تو پھر ہمارے لیے کام کیوں نہیں کرے گا؟ اس لیے اب تجھے میرے ساتھ آنا ہوگا۔ بس کچھ ہی دنوں کی بات ہے، جب تک یہ مہینہ ختم نہیں ہو جاتا، صرف تب تک، اور اس کے بعد میرا ٹائم بھی آ جائے گا، اور دیکھنا ہمارے گھر میں بیٹا آئے گا، تیرا بھائی بھی ٹھیک ہو جائے گا اور تو بھی ایک پیارے سے بچے کی پپھو بنے گی۔ میں نے کہا کہ اور بھائی کو پتہ چل گیا؟ تو کہنے لگی کہ پتہ نہیں چلے گا۔ میں واپس آ گئی، میری ماں بھی ابھی تک بے خبر سو رہی تھی، اور ہمارا بھائی بھی۔ ہم لوگ حیران ہو گئے کہ ان کی آنکھیں نہیں کھلی۔ کون سا کوئی سردیوں کا موسم تھا کہ بندہ ایک دفعہ سوئے تو مشکل سے ہی آنکھ کھلتی ہے، گرمی میں کہاں سکون کی نیند آتی ہے۔ صبح ہوئی تو بھائی بھی کہہ رہا تھا کہ سر میں درد ہے، سر میں درد ہے، اور ماں بھی کہہ رہی تھی۔ دونوں کے لیے چائے بنا دی اور بھائی کام پہ چلا گیا۔ میں اپنی بھابھی کے کمرے میں آئی اور میں نے کہا کہ یہ بات ماں کو بھی نہیں بتانی۔ اس نے کہا کہ ہاں، ان کو بھی نہیں بتانا، ان کی عمر ہو چکی ہے اور وہ پریشان بھی رہتی ہیں، کہیں ان کے منہ سے ان کے بیٹے کے سامنے یہ بات نکل گئی تو ہم دونوں کا بھانڈا پھوٹ جائے گا۔ میں نے کہا کہ ہم دونوں سے کیا مطلب؟ آپ نے مجھے بھی بیچ میں شامل کر لیا، کل کو بھائی مجھ پر بھی ہاتھ اٹھا سکتا ہے۔ تو کہنے لگی کہ نہیں، جب اس کو پتہ ہی نہیں چلے گا تو وہ کچھ کیسے کرے گا؟ ہم لوگ ہیں نا، ہم اس بات کو سنبھال لیں گے، اور میں نے تجھے کہا نا بس 3-4 چکر رہتے ہیں، اس کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ دراصل میری بھابھی کچھ خاص قسم کے لوگوں کے پاس جا رہی تھی، وہ لوگ بھابھی سے پیسے بھی لے رہے تھے اور بدلے میں اپنے مقدس کھوڑے سے یہ کام کروا رہے تھے، یعنی کہ بھابھی یہ کام کروا رہی تھی کہ ایک مقدس گھوڑا ان کا حمل والا پیٹ اپنی زبان سے چاٹتا، ایسا انہوں نے 14 چکر لگا کے کرنا تھا، یعنی کہ 14 دفعہ یہ کام کروانا تھا، اور اس میں سے اب وہ کہہ رہی تھی کہ صرف 4 چکر رہ گئے ہیں۔ 10 دفعہ وہ ساتھ والی عورت کے ساتھ گئی تھی، اور جب 4 دفعہ انہوں نے میرے ساتھ جانا تھا، اور ایک دفعہ بھی اگر بھائی کو پتہ چل جاتا تو پتہ نہیں ہمارا کیا بنتا۔ مگر میں حیران تھی کہ ہم 2 دفعہ اور گئے، مگر نہ بھائی کی آنکھ کھلتی نہ ہی امی کی آنکھ کھلتی۔ پر صبح صبح وہ لوگ کہتے تھے کہ ہمارے سر بھاری ہو گئے۔ امی کی طبیعت تو بہت ہی زیادہ خراب ہو گئی، محلے سے نرس کو بلا کے لائی۔ اس نے کہا کہ ان کو کیا کھلایا تھا، کوئی ایسی ویسی دوائی تو نہیں دی تھی، کوئی نیند کی دوائی تو نہیں دی، ان کو اتنی سستی اور غنودگی کیوں ہو رہی ہے؟ میں نے کہا کہ نہیں، ہمارے گھر میں تو نیند کی دوائی ہے ہی نہیں،
नींद की दवाई देने की भला क्या ज़रूरत है? किसी को ऐसी कोई बीमारी नहीं है कि इसको नींद की दवाई देनी पड़े। नर्स ने कहा कि मुझे तो कुछ ऐसे ही मामला लग रहा है। खैर अभी ठीक हो जाएंगी। जब एक दिन मैंने एक मंजर देखा तो मैं हैरान रह गई। मैंने देखा कि आज हम लोगों ने फिर से जाना था और भाभी ने रात के टाइम जो मेरी माँ और मेरे भाई को चाय पीने की आदत थी, उसकी चाय के अंदर कोई चीज़ मिलाई थी। उसने मुझे कप पकड़ा दिया और कहा कि अपनी अम्मी को दे दो, और ख़ुद चाय के कप लिए अपने शौहर के कमरे में चली गई। मैं समझ गई कि वो क्या कर रही थी, क्योंकि हम जब भी जाते थे पीछे से कोई भी नहीं जागता था। वो मेरी माँ और मेरे भाई दोनों को नींद की दवाई दे दिया करती थी ताकि उनको पता ही ना चले और हम अपना काम करके वापस भी आ जाएं। दिल तो किया कि माँ को बता दूं कि इसमें नींद की दवाई है, मगर ये बात भी अपनी जगह ठीक थी कि इनका बेहोश रहना ही आफियत था, नहीं तो हम बुरी तरह फंस जाते। अगर मेरी माँ को पता चल जाता कि मैं अपनी भाभी के साथ मिलकर इतना बड़ा काम कर रही हूँ तो वो मुझ पे गुस्सा ही होती। इसने मुझे समझाया था कि बेटा, मियाँ बीवी के मामलात में नहीं बोलते, चाहे वो अच्छे मामलात हों चाहे वो बुरे मामलात। मियाँ बीवी का रिश्ता बड़ा अजीब सा होता है। वो दिन भर एक दूसरे से झगड़ा करते हैं, रात को एक हो जाते हैं, रात को झगड़ा करते हैं तो सुबह ठीक हो जाते हैं। उनकी किसी बात में नहीं आते। इनकी ज़िंदगी इसी तरह ही चलती है। लड़ना झगड़ना, रूठना मनाना, सब कुछ नॉर्मल होता है। एक दिन उनकी लड़ाई होगी तो बीवी कहेगी कि मैंने इस आदमी के साथ रहना ही नहीं, या शौहर कहेगा कि ये औरत तो मेरे दिल से उतर गई है। थोड़ी देर बाद दोनों ऐसे साथ बैठे होंगे जैसे लैला मजनू है। इसलिए तूने इनके मामले में नहीं बोलना। मगर यहाँ पर मैंने मामले में बोलना क्या था, मैं तो पूरी तरह से इस मामले में घुस चुकी थी। ये सोच के चुप हो गई कि बस इसके बाद एक और चक्कर है, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। मगर आज जो औरत ये सब काम करवाती थी, उसने मेरी भाभी को अजीब सी बात कर दी। उसने कहा कि तुम्हारा वजूद देखकर ना कुछ अजीब सा लग रहा है, तुम डॉक्टर के पास गई हो क्या? कहने लगी कि नहीं, मेरा शौहर मुझे डॉक्टर के पास जाने ही नहीं देता। इसने कहा कि तुमने एक भी अल्ट्रासाउंड नहीं करवाया। एक अल्ट्रासाउंड, एक चेकअप तो करवाया होगा। तो मेरी भाभी ने कहा कि नहीं, एक अल्ट्रासाउंड या एक चेकअप भी नहीं करवाया। अरे खुदा ना ख्वास्ता, अगर हमें कोई बहुत बड़ी चोट लग जाए, हमारा घर में जो मर्द है ना, वो हमें तब भी किसी डॉक्टर के पास ना जाने दे। यहाँ पे तो वो कहता है कि ये सब कुछ नॉर्मल है, औरत तो बनी ही बच्चे पैदा करने के लिए होती है, तो फिर बार बार डॉक्टर के पास जाने की क्या ज़रूरत है? और मेरी भी कोई ख़ास तबीयत ख़राब नहीं हुई, इतनी तो नहीं हुई कि मैं कहूँ कि मुझे फ़ौरन डॉक्टर के पास ले जाओ। इसने कहा कि फिर आखिर में क्या करने का इरादा है? तो मेरी भाभी ने बताया कि वो एक ताई है मोहल्ले में, घर में ही बच्चा पैदा होगा। इसने कहा कि मेरी मानो तो डॉक्टर के पास एक दफ़ा चली जाओ, जैसे यहाँ आती हो ना वैसे ही डॉक्टर के पास चली जाओ। भाभी ने इसको कह तो दिया कि ठीक है, पर भाभी ने कहा कि अब मेरे पास इतने पैसे नहीं कि इसकी बात ठीक थी। जिस तरह से हम भाई को बेहोश करके यहाँ आ सकते थे, डॉक्टर के पास ही तो जा सकते थे, मगर अब भाभी के पास इतने पैसे भी नहीं थे और रात के टाइम कोई ऐसी डॉक्टर भी ना बैठती थी जो तसल्ली बख्श मशवरा दे सके। रात को तो सिर्फ इमरजेंसी वाले डॉक्टर ही होते थे। मैंने तो भाभी को कहा कि आप ऐसी बातों का ध्यान न दें, बस अब दिन ही कितने रह गए हैं। आखिरी चक्कर भी पूरा हो गया और भाभी को जो अमल बताया गया था वो पूरा हो चुका था। अब इनको पूरा यकीन था कि इनके यहाँ बेटा ही पैदा होगा और इसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। कभी कभी मुझे भाभी को देखकर अफसोस भी होता, बेचारी कितना कुछ कर रही थी। इनको भी तो डर लगता होगा, वो भी परेशान होती होंगी, वो भी सोचती होंगी कि कहीं मेरा शौहर मुझे तलाक ना दे दे, या उसे पता चल गया तो तलाक तो बाद में देगा, पहले तो हाथ भी उठाएगा। मेरा भाई भाभी को अच्छी तरह से कुट लगाया करता था, मेरी माँ उससे बढ़ते थे, पर मेरे भाई का गुस्सा इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होता था। इसने घर में सारे बर्तन तोड़े हुए थे, सारी चीज़ों पर डेंट पड़े हुए थे, कांच के बर्तन तो वो रहने ही नहीं देता था। इसका गुस्सा हमेशा या तो चीज़ों पे निकलता या फिर इंसानों पे। मैंने भी अल्लाह से दुआ की थी कि अल्लाह इसे बेटा ही दे दे, नहीं तो वो हम सबका जीना हराम कर देगा। पर मेरी माँ बार बार कहती कि इसकी बेटी होगी तो ये ठीक होगा। ऐसे मर्दों की जब बेटियाँ होती हैं ना, तो फिर इनको समझ आती है कि जिसके ऊपर जुल्म कर रहे हैं वो भी किसी की बेटी है, और जो घर में माँ ब्याह कर आई थी वो भी किसी की बेटी है। फिर जाकर इनकी अकल ठिकाने आ जाती है। कौन से माँ बाप अपनी औलाद की तरबियत बुरी करते हैं पता नहीं। हमारे भाई के सर पे कौन सा फितूर सवार रहता था
मेरी भाभी का आखिरी वक्त आ गया और इनकी तबीयत भी ख़राब होने लगी। पहले से ही सब कुछ तय था। किसी ने ना तो अस्पताल जाना था ना ही किसी और जगह। सारी इंतज़ामात घर में ही कर लिए गए तय था। किसी ने ना तो अस्पताल जाना था ना ही किसी और जगह। सारी इंतज़ामात घर में ही कर लिए गए और रात का वक्त था। दाई भी आ गई, लेकिन दाई को मामला कुछ ख़राब लग रहा था। मेरी भाभी बहुत तकलीफ़ में थी। हम सब इनके लिए दुआ कर रहे थे। मेरी माँ तो जाए नमाज पे बैठी थी और कह रही थी कि जब तक विलादत नहीं हो जाती मैंने नहीं उठना और अल्लाह से खैर मांगती रहूँगी। वो बार बार दुआएं कर रही थी। दाई ने कहा कि मेरे बस का काम नहीं है। यहाँ पीछे एक डॉक्टर रहती है, उसे बुला कर लाती हूँ। बहुत अच्छी औरत है, शायद मान जाए। वो इसको भी बुला कर ले आई। वो भी कोई बहुत पाए के डॉक्टर तो नहीं थी, लेकिन डॉक्टर थी। वो भी आ गई। करते कराते मामलात काफ़ी बिगड़ गए। पूरी रात गुजर गई। सुबह कहीं जाके विलादत हुई और जैसे ही बच्चे इस दुनिया में आया, इसको देख के सबसे पहले इस डॉक्टर की चीखें निकली। वो वहाँ से फ़ौरन भाग गई और दाई ने वो बच्चा था कि जब मेरी माँ के सामने रखा रोने लगी। मेरी आंखों में भी आंसू आ गए। मेरी भाभी बेहोश हो गई। मेरा भाई बाहर बैठा था। अब हम क्या करते, इसे क्या बताते? इसने आवाज़ देके पूछा कि मेरा बेटा खैर खैरियत से तो है ना, क्योंकि इसे भी बच्चे के रोने की आवाज़ आई थी। हमने कहा कि हाँ, बेटा ही है तुम्हारा, बेटा पैदा हुआ है। इस बात पर वो बहुत खुश हो रहा था। कहने लगा कि मेरे जैसे आदमी का बेटा ही पैदा होना था। मुझे पहले से ही पता था, मगर बात सिर्फ इतनी ना थी। वो सोच रहा था कि जो इसने चाहा वो इससे मिल चुका था, लेकिन अगर असल में इसको वो मिला था जो इसके लिए लिखा गया था, क्योंकि बच्चे की शक्ल और बच्चे की जिसामत कुछ अजीब सी थी। बच्चे का सर इतना लंबा और जबड़ा आगे को निकला हुआ और नाक चौड़ा था। देखकर ऐसे लगता था कि जैसे इस बच्चे की शक्ल किसी घोड़े के बच्चे से मिलती हो। जब मेरी भाभी को होश आया और उसने ये मंजर देखा तो वो फूट फूट कर रोने लगी और रोते रोते उसने सारी सच्चाई बता दी और कहने मेरी वजह से हुआ है, क्योंकि मैंने ये अमल करवाया था। उसे पता था कि इस बात के बाद भाई शायद इसको तलाक ही दे देता, मगर वो खामोश हो गया। वो कुछ भी नहीं बोल रहा था। उसने कहा कि मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं। बच्चे की सेहत तो ठीक थी, लेकिन बच्चा किसी को दिखाने के काबिल नहीं था। हम लोग बड़े परेशान थे, बड़ी मुश्किल से इसको संभाल रहे थे। देखकर अजीब सा लगता था। पता नहीं इसके नसीब में क्या था। भाई ने कहा कि ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। मैं बेरहम आदमी था, जानवरों पे रहम नहीं करता था, इसलिए मेरे साथ ये सब हुआ है। मैं अब तुम लोगों पे कभी कोई पाबंदी नहीं लगाऊंगा, नाहक हरकतें नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे मेरे खुदा ने ये सिखा दिया है कि अगर मैंने जानवरों के साथ बुरा किया तो इसका ये नतीजा निकला, और जो मैं तुम इंसानों के साथ बुरा कर रहा हूँ, कल को इसका नतीजा क्या निकलेगा। अगर यही हम लोग किसी डॉक्टर के पास गए होते, पहले ही अल्ट्रासाउंड करवा लिया होता, तो पता चल जाता कि मामलात क्या हैं। मगर मैंने अपनी छोटी सी अना के पीछे ना सिर्फ अपनी बीवी की, तुम लोगों की और इस बच्चे की ज़िंदगी भी कितनी मुश्किल कर दी। आज इस बात को 1 महीना हो गया है। हमारी ज़िंदगी वाकई बड़ी मुश्किल हो गई है, मगर अब भाई अपना वो काम छोड़ चुका है। कहता है कि मैंने ये काम नहीं करना, मेहनत मजदूरी करता है जिसमें इसे बहुत मेहनत करनी पड़ती है। पैसे भी पिछले काम से आधे मिलते हैं, मगर इसे कोई मसला नहीं। वो कहता है कि ये काम ही मेरे लिए ठीक है। अपनी बीवी का भी ख्याल करता है और बच्चे का भी। जब बच्चा रोता है तो वही उसको संभालता है। हम तो हैरान हैं कि वो कैसे अचानक से बदल गया। ये तो वो इंसान ही नहीं जिसको हम जानते थे, मगर काश के सब कुछ ऐसे ना हुआ होता। इसे बदलने के लिए इतने बड़े हादसे की ज़रूरत ना होती, बल्कि वो खुद ही ठीक हो जाता तो आज सब कुछ ठीक होता। मेरी भाभी भी चुप है, खामोश है। वो कुछ नहीं बोलती, बस रोती रहती है। इसकी तबीयत कुछ नहीं बोलती, बस रोती रहती है। इसकी तबीयत ठीक नहीं है और इसको डॉक्टर के पास भी ले गए थे। डॉक्टर ने कहा कि ये केस घर में होने वाला नहीं था। पता नहीं आपकी भाभी की ज़िंदगी में आगे क्या होने वाला है। आप सबसे दुआ की अपील है कि मेरी भाभी और मेरे भतीजे के लिए दुआ करें। अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी है तो हमारी कहानी को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कहानी सुनने का शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।